बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सैयद कौसर अब्बास। इन्फो न्यूज़ नेटवर्क के साथ एक बार फिर आपके सामने हाजिर हैं। नाज़रीन, आज जो हम इस प्रोग्राम का आगाज़ कर रहे हैं, ये प्रोग्राम है, इसका नाम है प्रोग्रेस रिपोर्ट। इसका मकसद ये है कि जो पीटीआई की हुकूमत अब 3.5 साल के बाद ख़त्म तो कर दी गई, लेकिन ये देखना बड़ा ज़रूरी है कि जो पीटीआई के लोगों ने, पिछली हुकूमत में जो लोग थे, जो पीटीआई का अपना मंशूर था और उन्होंने बड़े बड़े दावे किए थे कि हम 90 दिन के अंदर तब्दीली ले आएंगे, हम इदारों की रिफॉर्म करेंगे, हम बहुत सारे इस तरह के इनिशिएटिव्स लेंगे। तो देखना ये है कि क्या जो मुख्तलिफ इनके कैबिनेट के मेंबर्स थे, जो मुख्तलिफ पिछली हुकूमत के ओहदेदार थे, क्या उन्होंने कोई अपने डिपार्टमेंट्स में परफॉर्म भी किया कि नहीं किया। ये बड़ा एक अहम सवाल है जो आज शायद जब ये अवाम में जाएंगे तो अवाम भी इनसे करेगी कि सिर्फ पिछले 3 सालों में पीडीएम के ख़िलाफ़ एक कैंपेन चलाना मकसद था या वाकई में पीटीआई के लोगों ने जो है वो कुछ डिलीवर भी किया। आज हम यहाँ पर बात करेंगे सबसे पहले आज इस प्रोग्राम में पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी की और टूरिज़म की, जो बहुत ज़्यादा फोकस था पीटीआई का कि पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी, क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान, टूरिज़म की प्रमोशन, इन चीज़ों के ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा काम जो है वो करने का फोकस रखा गया था फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की तरफ से। मैं अगर अपनी बात करूं तो मुझे भी इससे पहले नहीं पता था कि ये PHA क्या होता है, पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी क्या होती है। लेकिन अब रावलपिंडी नहीं बल्कि पूरे पंजाब के अंदर अगर देखा जाए तो PHA की परफॉर्मेंस जो है वो बड़ी सरे फहरिस्त आती है कि PHA ने बड़े ज़बरदस्त इनिशिएटिव्स लिए। PHA शायद जो लोग समझते नहीं थे कि ये PHA क्या चीज़ होती है या इस डिपार्टमेंट का क्या काम है, उस डिपार्टमेंट ने बहुत ज़्यादा फ्रंट फुट पे आकर खेला और कोशिश की कि जितनी भी ब्यूटिफिकेशन और इस तरह के जो काम हैं वो कर सकें। आज हमारे साथ मौजूद हैं जो आसिफ महमूद साहब, जो रावलपिंडी PHA के चेयरमैन भी हैं पिछले 3.5-4 साल से, और उसके साथ साथ एडवाइज़र टू चीफ मिनिस्टर ऑन टूरिज़म एंड PHA भी रहे। और उस जब एडवाइज़र टू चीफ मिनिस्टर गए तो उनके पास पंजाब के तमाम अजला जो हैं वो PHA का कंट्रोल उनके पास था। आसिफ महमूद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। आसिफ साहब, आप पिछले दौर में MPA रहे, इस दौर में आप जो है वो PHA में आए, आपको टिकट नहीं मिला, उसके बाद पार्टी ने आपको एडजस्ट किया PHA के हवाले से। बज़ाहिर ये लग रहा था जब आप 2019 में या 18 में गालिबन आप PHA के चेयरमैन बने थे सबसे पहले, कि शायद ये डिपार्टमेंट तो ऐसा है कि जिसका कभी नाम ही नहीं सुना, पता नहीं ये वो होता है ना कि जैसे कि यार साइड लाइन लगा दिया किसी बंदे को। लेकिन आपने बड़ा ज़बरदस्त काम किया, तो थोड़ा सा बताएंगे क्या आपने PHA रावलपिंडी में किया, और उसके बाद फिर हम पंजाब पे भी जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तो कौसर अब्बास साहब आपका और इन्फो न्यूज़ नेटवर्क का मैं बेहद मशकूर हूँ कि जिन्होंने मुझे आज ये मौका फराहम किया। ऑब्वियसली जिस तरह आपने अपने प्रोग्राम के इंट्रो के अंदर ये खुद ही से बताया कि जैसे तहरीक इंसाफ का थ्रू आउट एक स्ट्रगल के अंदर एक हमारा एजेंडा भी रहा कि हमने डिपार्टमेंट्स के अंदर रिफॉर्म्स करनी है, मेरिट को इंश्योर करना है। और जो हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली गुज़िश्ता 30-35 सालों से हम ये देख रहे हैं कि पॉलिटिकल एक तो परसेप्शन जो पॉलिटिशियन की है वो बड़ी बिलो द बेल्ट चली गई थी, और उसके साथ साथ ये था कि हर इदारे के अंदर पोलिटिसाइजिंग का जो आंसर है वो बहुत ज़्यादा था, जिसकी वजह से जो है इदारे उस तरह से ये कहा जाता था कि परफॉर्म नहीं कर पाते। तो ऑब्वियसली हमने 24-25 साल इसके ऊपर स्ट्रगल की। प्राइम मिनिस्टर जो फार्मर है हमारे पार्टी के चेयरमैन इमरान खान साहब, उनका एक बहुत बड़ा रोल है कि यूथ को पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर इनरोल करना, और फिर इन इश्यूज़ के ऊपर इस तरह से उन्होंने बात की कि आम बच्चे से लेके बुजुर्ग तक ये बात हर किसी की ज़ुबान पे आई कि ये चीज़ें, ये सिस्टम अब उस तरह से नहीं चलना चाहिए जिस तरह गुज़िश्ता कई दहाइयों से चल रहा था। तो जब हमें गवर्नमेंट मिली तो ऑब्वियसली हम ये थ्रू आउट अपने टेन्योर के अंदर भी ये कहते रहे कि ज़ाहिर है जब आप इदारों के अंदर रिफॉर्म्स नहीं करते, अपने पसंद नापसंद के ऊपर अपने ऑफिसर्स की तैनाती करते हैं, जब आप अपनी मर्ज़ी के लोगों को बगैर मेरिट के डिपार्टमेंट्स के अंदर इनरोल करते हैं, तो फिर ऑब्वियसली उस डिपार्टमेंट की परफॉर्मेंस वो नहीं होती जो हो सकती थी। तो 2018 के अंदर जब मुझे ऑप्शंस मिली पार्टी की तरफ से, क्योंकि 2018 का इलेक्शन अनफॉर्चुनेटली मैं नहीं लड़ पाया, उसकी कोई पॉलिटिकल रीजंस थी। तो उसके बाद जब पार्टी ने मेरे से मेरी प्रायोरिटी पूछी तो मुझे डेवलपमेंट अथॉरिटी का भी बोला गया, और उसके साथ साथ पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी का। जिस तरह से आप ये कह रहे हैं कि बड़ा ही अननाउन सा डिपार्टमेंट था बहुत सारे लोगों को, लेकिन मेरे अपने इंटरेस्ट के बहुत ज़्यादा करीब था।
تھا تو میں اس میں سے چوز کیا PHA کو اور وہاں سے اپنی جرنی سٹارٹ کی. اور جب یہ پارکس اینڈ ہارٹیکلچر کا مینلی یہ کام ہے کہ بیوٹیفیکیشن شہر کے اندر گرینری اور پارکس کو مینٹین کرنا, اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے فیسٹیولز ہیں, کلچرل فیسٹیولز ہیں وہ شہر کے اندر ان کا انعقاد کرنا. تو یہ میں جانتا تھا کہ پرائم منسٹر کے دل کے انتہائی قریب ہے کہ جس طرح انہوں نے بلین ٹری سونامی پروجیکٹ KPK کے اندر انشور کیا, اسی طرح میں جانتا تھا کہ PM کے دل کے قریب ہے PHA کا ڈپارٹمنٹ. تو اس کو میں نے ٹیک اپ کیا, اور یہ وہ PHAs ہیں کہ جن میں گزشتہ سالوں کے اندر اگر آپ پچھلے ٹینیورز کے اندر دیکھیں تو اربوں روپے, کروڑوں روپے کے پودے خریدے جاتے تھے, لیکن ویزیبل امپیکٹ اس کا نہیں آتا تھا. تو میں ایک تو بنیادی طور پہ اس کا بجٹ بالکل کٹ ڈاؤن کر کے جو ایکسپینس آتا تھا پلانٹیشن کے اوپر, اس میں ہم نے پرائیویٹ ڈونر ایجنسیز کی مدد سے ان سے پلانٹس منگوائے, اور بیوٹیفیکیشن کے عنصر کو بھی دیکھتے ہوئے میں نے اپنی حد الامکان کوشش کی کہ PHA کے سٹاف کے ساتھ مل کے جتنے پرائیویٹ بزنس کمیونٹی ہے شہر کی, چیمبر ہے, اس کو انوالو کر کے ہم نے ڈفرینٹ کمپنیز کو انگیج کیا, اور انہوں نے ہمیں مختلف بیوٹیفیکیشن کے پروجیکٹ بھی کر کے دیے, اور اس کے ساتھ ساتھ لاکھوں کی تعداد کے اندر نئے پلانٹس. اور ایک تو ہوتا ہے کہ ہماری پلانٹیشن کیمپین روٹین کی جو چل رہی ہوتی ہیں, جو ہم پولیٹیکل کیمپینز آج سے ہمارے دور سے پہلے ہوتی تھی, وہ یہ ہوتا تھا کہ چھوٹے چھوٹے پودے لگا دیتے تھے, ان کا مورٹیلٹی ریشو بہت زیادہ ہوتا تھا, ان کا سروائیول ریٹ نہیں ہوتا تھا, اس کے بعد ان کی ٹیک کیئر کا کوئی میکانزم نہیں ہوتا تھا. تو ہم نے جو پلانٹس لگائے, ہم نے کوشش یہ کی کہ بھلے سے کم پودے لگ جائیں, لیکن ایک تو بڑے سائز کے ٹری لگیں, اور وہ آنے والے 2-3 سالوں کے اندر انوائرمنٹ کے اندر اپنا رول پلے کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ ملک امین اسلم صاحب فیڈرل گورنمنٹ سے اس کو پورا مانیٹر کر رہے تھے پرائم منسٹر کی ڈائریکشن کے مطابق, تو ہم نے ڈفرینٹ قسم کی ٹیکنیکس بھی اس میں یوٹیلائز کی. جیسے میاں واقعی فارسٹیشن کا کنسیپٹ جو ہے وہ نیا تھا, اور اس کو ہم نے جب ٹیک اپ کیا تو ہم نے پنجاب کے آلموسٹ تمام ہی ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز کے اوپر کافی سارے ہم نے, اور ایشیا کا سب سے بڑا میاں واقعی فارسٹیشن بھی ہم نے لاہور شہر کے اندر لگایا, سیکنڈ لارجسٹ میاں واقعی فارسٹیشن بھی لاہور شہر کے اندر لگایا. اچھا آصف صاحب, اگر بات کی جائے آپ کے بالکل سٹارٹ کی, تو میں خود اس چیز کا جو ہے وہ آئی وٹنس ہوں. راولپنڈی شہر کی اگر بات کی جائے PHA کے لیول کی, تو آنے والے جو شروع میں آپ کی شروعات ہی تھی, چند دنوں میں ہی آپ نے راولپنڈی کا جو پورا مری روڈ ہے اس کو آپ نے بڑا زبردست ڈیکوریٹ کر دیا, میٹرو کے جو بریجز ہیں اس کو ڈیکوریٹ کر دیا, پلانٹیشن کی ایک ڈرائیو جو ہے وہ آپ نے لانچ کی, اور باقاعدہ ایک نظر آ رہا تھا کہ بڑی ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ جو ہے وہ ہو رہی ہے شہر کی خوبصورتی کے حوالے سے. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اس پہ کوئی پبلک منی خرچ نہیں کی, تو یہ کیا آئیڈیا آپ کے ذہن میں کیسے آیا, اور لوگوں نے کیسے آپ کو سپورٹ کیا سارے پروسیس میں؟ دیکھیں, ایک تو اس میں جو PHAs کیا جتنی یہ ہیں, PTI کے سپورٹر تھے یا عام پبلک تھی؟ دیکھیں ایک تو بنیادی طور پہ 2-3 چیزیں, جب آپ پبلک آفس کو ہولڈ کرتے ہیں تو پھر آپ پولیٹیکل پارٹیز کی ایفیلیشن سے بالا تر ہو کے جب آپ کام کرتے ہیں تو تبھی آپ اس میں آپ کو سکسیس جو ہے وہ ملتی ہے. تو ایک تو بنیادی طور پہ یہ تھا کہ اس میں لکیلی PHAs جو ہیں ریگولیٹ کرتی ہیں پورے شہر کے ایڈورٹیزمنٹ کو. تو ہمارے پاس کئی ایسے کمپنیز موجود تھی جن کے پرپوزلز موجود تھے, CSR پروجیکٹس موجود تھے کہ ہم اگر کسی بھی کمپنی کو کوئی چوک بیوٹیفیکیشن کے لیے دیتے ہیں, روڈ سائڈ گرین بیلٹ کو بیوٹیفائی کرنے کے لیے دیتے ہیں, جیسے میٹرو پلرز کا آپ نے کہا, تو اس میں وہ اپنا لوگو پلیس کرتے ہیں تو ان کا مارکیٹنگ کا پرپس بھی سرو ہو جاتا ہے. اب یہ بنیادی طور پہ ہمارے اس پورے سسٹم کے اندر ایک فلاح موجود ہے کہ یہ جو ہماری گورنمنٹ کی ADP اسکیمز ہوتی ہیں, بڑا انفارچونیٹ ہے کیونکہ میں نے اس سسٹم کے اندر رہتے ہوئے 3-3.5 سال دیکھا کہ جب آپ وہ پبلک منی کے ذریعے ان ڈیولپمنٹ اسکیمز کو ایگزیکیوٹ کر رہے ہوتے ہیں تو یہ کرپشن اس حد تک گراس روٹ لیول تک کرایا جائے کہ جو اصل یوٹیلائزیشن ہے پیسے کی وہ بڑی کم پرسنٹ لگتی ہے اس پروجیکٹ کے اوپر, اور جو اس کا کوالٹی آف ورک ہوتا ہے وہ بھی کوئی اتنا اچھا نہیں ہوتا. ویئر ایز جو پرائیویٹ سیکٹر ہے, اگر اس کو میں کوئی چوک یا کوئی گرین بیلٹ یا کوئی پلر اگر بیوٹیفائی کرنے کے لیے دوں گا تو ان کی اپنی ریپوٹیشن بھی اس کے اندر انوالو ہو جاتی ہے. ظاہر ہے جب ان کا لوگو اس کے اوپر لگ رہا ہے گورنمنٹ آف پنجاب کے لوگو کے ساتھ, تو اپنی ریپوٹیشن کا بھی وہ خیال کرتے ہیں. تو بنیادی طور پہ تو یہ بڑی سادی سی بات ہے, کوئی ایسی مشکل بات نہیں. وہ کہتے ہیں کہ جب آپ کی اندر ول ہو اور آپ کا مقصد صرف کام کرنا ہو, ادروائز تو ہمارے جو پولیٹیکل ٹرینڈز ہیں, جو پولیٹیشین ہیں, وہ ان کو oblige کیا جاتا ہے ان سسٹم کے اس اداروں کے اوپر بٹھا کے,
और जब वो इदारों के ऊपर बैठते हैं तो अपने हलकों को सीधा करते हैं, और हलकों को कैसे सीधा करते हैं कि हलकों को ऐसे सीधा किया जाता है कि हल्के के लोगों को मुख्तलिफ चीज़ों के अंदर इन्वॉल्व करना, उनको ओब्लाइज करना, रिक्रूटमेंट करनी अनड्यू। तो मैंने ये कोशिश की कि मेरिट के ऊपर काम करूं, आल्दो के इस पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर ये बड़ा मुश्किल काम है, और फिर उस टाइम के ऊपर ये काम करना और उस स्टाफ से ये काम लेना कि ऑब्वियसली जो पिछले 2-3 दहाइयों से जो पार्टी पंजाब के ऊपर बरसरे इक़्तिदार रही, तो ये रिक्रूटमेंट भी सारी उन्हीं के हाथों से हुई हुई, और जितना स्टाफ था उनका टिल्ट भी होता है कि जिसने उनको भर्ती करवाया हो। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि PHA के मेजॉरिटी स्टाफ ने मेरे साथ बहुत कोऑपरेट किया, और उसकी बुनियादी वजह यह है कि मैं बड़े ठंडे दिमाग से और बड़े उनके साथ बिल्कुल फ्रेंडली इन्वायरमेंट के अंदर मैंने पूरा फोकस ये किया कि जो टाइम मुझे मिला उस टाइम फ्रेम के अंदर रहते हुए। अच्छा, थोड़ी सी अगर बात कर लें PHA के इंटरनल रिफॉर्म्स के हवाले से, तो PHA के जो एम्प्लॉयज़ हैं, आप कह रहे हैं बड़ा उन्होंने सपोर्ट किया, तो यकीनन उन्होंने सपोर्ट तभी किया होगा कि जब आप बॉस की तरफ से एक अच्छा उनको जेस्चर दिया जाए, तो तभी सपोर्ट होती है। तो आपने कोई क्या रिफॉर्म्स के प्रोसेस किए? और फिर दूसरी बात यह कि PHA की जब बात आती है, जब डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ की बात आती है, तो सबसे पहला जहन में बात यही आती है कि ये तो ऐसी पोजीशन है जहां बैठ के लोग करोड़ों कमा सकते हैं, लेकिन शायद आपने अब उसको भी रोकने की जो है वो काफ़ी कोशिश की। क्या स्ट्रेटजी थी और स्पेशली क्या रिफॉर्म्स आप लेके आए PHA के हवाले से? देखें, एक तो बुनियादी तौर पे ये वो इदारा है कि जिसका पिंडी के शहरियों को पता ही नहीं था। अब जब ये इदारा पता नहीं था, तो जो गुज़िश्ता पास्ट के टेन्योर्स के अंदर उनके अंदर अफसरान भी रहे, तो जब मुझे ये पोर्टफोलियो मिला तो मैंने उनसे भी इसके ऊपर इस इदारे का चार्ज संभालने से पहले मुशावरत की। तो मुझे हर तरफ से यही फीडबैक आता था कि इस इदारे में तो ऐसा कुछ भी नहीं, ना तो आपकी पॉलिटिक्स के लिए ये कसूदमंद है, और ना इस इदारे के अंदर इतना दमखम है कि आपको ये पॉलिटिकली भी किसी एंड पे सपोर्ट कर सके। लेकिन एक ये चीज़ है कि जिस दिन मैं पहले दिन गया तो बड़ा छोटा सा एक ऑफिस है PHA का, ज़ाहिर है ये पहले डेवलपमेंट अथॉरिटी का पार्ट होता था, उसके बाद ये 2014 के अंदर ये बाकायदा एक अथॉरिटी बनी। तो एक तो इनिशियल स्टेजेस के ऊपर थी, तो फिर दूसरा जो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट जो फैक्टर जो हमें नज़र आता है कि गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर जब आप इनरोलमेंट करते हैं, रिक्रूटमेंट करते हैं, तो उसके अंदर मेरिट कहीं पे नहीं होता। उसकी बुनियादी वजह ये होता है कि इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को कोटा अलॉट कर दिया जाता है, वो अपनी मर्जी मंशा के मुताबिक लोगों को लाते हैं। जब मेरिट के मुताबिक लोग नहीं होते तो ज़ाहिर है उनका उस तरह से विजडम और वो भी नहीं होता। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था, और ये बातें मैं आपके इस प्रोग्राम में इसलिए कर रहा हूँ कि जब आप सिस्टम से बाहर बैठे होते हैं तो आपको सिस्टम के अंदर की ये हर्डल्स और परेशानियों का नहीं पता होता। तो ऑब्वियसली जो काम तो मेरी ख्वाहिश होती थी कि मैं 2 दिनों में 4 दिनों में करूं, उस काम को भी करवाने में मुझे 2 से 4 माह लगते थे, क्योंकि हमारा जो अनफॉर्चुनेटली जो गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर, जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के अंदर जो एटीट्यूड डेवलप हुआ हुआ है, क्योंकि ये तो मुसलसल सिस्टम का पार्ट होते हैं ये सरकारी अफसरान जो हैं। पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स तो 5 साल के लिए आती हैं, फिर वो जाती हैं, फिर नई गवर्नमेंट आ जाती है, तो इनका एक एटीट्यूड डेवलप हो गया कि इनको ज़ाहिर है इनकी सैलरीज तो इनको मिलनी है, इनको पर्क्स एंड प्रिविलेजेस मिलनी है, तो उनके अंदर वो शौक और लगन की बड़ी कमी है। तो मैंने कोशिश की जो यंगस्टर्स थे हमारी PHAs के अंदर, जो न्यूली रिक्रूट होके उस डिपार्टमेंट के अंदर आए थे, उनको कॉन्फिडेंस दिया जाए। उनको कॉन्फिडेंस काफ़ी हद तक मिला भी, जिसकी वजह से पिंडी के अंदर आपको काफ़ी सारा विजिबल चेंज नज़र आता है। और फिर दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप मेरे इस टेन्योर का कंपैरिजन करेंगे PHA के पास्ट टेन्योर्स के साथ, तो ADP स्कीम्स की मद में या फाइनेंशियल ग्रांट्स की मद में या पौधे परचेज करने की मद में करोड़ों रुपया पिछले टेन्योर्स में इन्हें मिला होगा। वेयरएज मैं आपको वसूख से कह रहा हूँ कि मेरे होते हुए सिर्फ एक 4 साल के अंदर डेवलपमेंट स्कीम जो है हमारी ADP का पार्ट बनी, और वो भी इसलिए बनी कि रावलपिंडी शहर के अंदर पानी का एक बहुत बड़ा इशू है, और हमारा जो क्लीन वाटर है वो हम यूटिलाइज कर रहे थे पौधों को वाटरिंग के लिए। तो इस चीज को मलूज़े खातर रखते हुए हमने पूरे पिंडी की एक, मैं समझता हूँ कि तारीख की सबसे कम कीमत हमने एक फिजिबिलिटी स्टडी तैयार करवाई, जिसमें जो अंडरग्राउंड हमने वाटर टैंक्स बनवाए, जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग का प्रोजेक्ट था वो हमने पायलट प्रोजेक्ट स्टार्ट कर दिया। और रावलपिंडी शहर के अंदर अब हमारे पास एक तो पूरी फिजिबिलिटी स्टडी मौजूद है कि रेन वाटर को हम कैसे प्रिजर्व कर सकते हैं और इसको कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं अपने पार्क्स और ग्रीन बेल्ट्स के ऊपर। आसिफ साहब, आप PHA पिंडी के चेयरमैन से आपका सफ़र शुरू हुआ, और फिर आप पंजाब में वज़ीर आला साहब ने, उस्मान बुज़दार साहब ने आपको एडवाइज़र भी अपना मुकर्रर किया, और उसके बाद आपके पास यकीनन पूरा पंजाब आ गया। और पूरे पंजाब की भी अगर बात की जाए तो शायद आपने काफ़ी अनथक मेहनत की, और दिन रात लगा के आपने मुख्तलिफ अजला के दौरे किए, वहाँ पर जाके कुछ इनिशिएटिव्स लिए। तो कुछ सीधा कामयाबियाँ आप बताएंगे कि क्या आपने किया ओवरऑल पंजाब लेवल पे PHA के हवाले से?
دیکھیں ایک تو جب پورے پنجاب کی مجھے رسپانسبلٹی ملی obviously یہ سیم ماڈل جو تھا یہ کیونکہ پرائم منسٹر آف پاکستان نے بھی اس کو بڑا اپریشیٹ کیا تھا اور یہی وجہ تھی کہ انہوں نے مجھے پروموٹ کروایا اور چیف منسٹر پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب نے مجھے اپنے ساتھ کیبنٹ میں لیا. تو اسی ماڈل کو ہم نے ریپلیکیٹ کرنے کی کوشش کی. ظاہر ہے ہر شہر کا ایک ڈفرینٹ چیلنج ہوتا ہے, ہر شہر کا ایک ڈفرینٹ انوائرمنٹ ہوتا ہے. پھر کیونکہ ہمارا کام پلانٹیشن کا ہے تو اس میں ویدر بھی بڑا امپیکٹ کرتا ہے, سوائل بھی بڑا امپیکٹ کرتی ہے, تو ایک جیسا تو رزلٹ ہر جگہ نہیں مل سکتا. لیکن اپنے ٹینیور کے اندر ایک تو میرے ساتھ جتنے ڈی جیز نے وہاں پہ سرو کیا, کام کیا, ایک تو میں نے اس چیز کو انشور کیا کہ ان پہ کسی قسم کا کوئی پولیٹیکل انفلوئنس اگر کوئی اوپر سے بھی آتا تھا تو میں اپنے شولڈر کے اوپر لیتا تھا اور اپنے افسران کو یہ بات میں نے کہی تھی کہ آپ نے میرٹ سے ہٹ کے حتی الامکان کوشش کرنی کہ کوئی کام نہ کریں. اور اسی طرح CSR پروجیکٹس اور پرائیویٹ اسپانسرس کی مدد سے ہم نے فیصل آباد کے اندر, ملتان کے اندر, لاہور کے اندر بیوٹیفیکیشن کے کام کیے اور بیش بہا وہاں پہ 60 سے زائد ہم نے میاں واقعی فارسٹریشن پنجاب بھر میں لگائے اور کروڑوں کی تعداد کے اندر نئے پلانٹس روڈ سائٹس سے لے کے جہاں جہاں ہمیں اوپن سپیسز ملی. ظاہر ہے ہمارے شہروں کے اندر سٹی پلاننگ تو ہے نہیں. لاہور میں آپ نے بڑا وہ بتیاں شتیاں بھی لگائی تھیں, ابھی بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ اسپرنگ دوبارہ سٹارٹ ہو گیا ہے, تو وہ شاید آپ نے کوئی جشن بہاراں کا کانسیپٹ انٹروڈیوس کرایا تھا جس سے پورا لاہور انجوائے کرتا تھا اس کو. تو وہ آئیڈیا کہاں سے آیا اور کیسے آپ نے؟ دیکھیں اگین ایک یہ ان پروگرامز کے اوپر کروڑوں کا بجٹ لگتا تھا اور یہ بڑا سمپل سا اور کامن سا فارمولا ہے کہ آپ کسی بڑی کمپنی کو جب آپ ان لوپ لیتے ہیں, جس طرح میں نے آپ کو پہلے کہا کہ ان کے ایڈورٹیزمنٹ کے لیے تھوڑی سی اسپیس وہاں پہ مہیا کرتے ہیں, تو لاہور شہر کے اندر ان پچھلے 3 سالوں کے اندر جس بڑے پیمانے کے اوپر جشن بہاراں کے پروگرامز کا انعقاد کیا گیا, نہ صرف جیلانی پارک کے اندر اس کا انعقاد ہوا بلکہ پورے لاہور شہر کی روڈ سائٹس کو ہم نے بیوٹیفائی کیا اور وہ بھی سارا ہم نے پرائیویٹ سپانسرز کی مدد سے یہاں پہ پروگرامز کیے. اور ایلیمنیشن کا جو کنسیپٹ تھا وہ ہمارے کینال, کیونکہ وہاں کی کافی مشہور ہے لاہور کی, اور اس طرح کی جو سپیسز تھے ان کے اوپر ہم نے ڈفرینٹ قسم کی ایلیمنیشن کر کے شہر کو مزید اٹریکٹیو بنانے کی کوشش کی اور وہ الحمدللہ ابھی بھی کنٹینیو ہے, بلکہ اس میں اضافہ ہی ہو رہا ہے. اچھا, ایک کانسیپٹ یا ایک پرسیپشن ہے کہ شاید عثمان بزدار صاحب کی جو حکومت تھی اس میں لوگوں کو اس طرح کام نہیں کرنے دیا گیا اور لوگوں نے شاید اس طرح پرفارم نہیں کیا. آپ کا تجربہ کیسا رہا اور اوور آل اگر دیکھیں تو لگتا تو یہی ہے کہ آپ تو بڑا پریکٹیولی چیزوں کو لے کے چل رہے تھے. دیکھیں کوئی بھی پوزیشن ہے کوثر عباس صاحب, اس میں ظاہر ہے اختیار لوگ پہلے ڈھونڈتے ہیں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اختیار انسان کے اپنے اندر ہوتا ہے, اپنے کنڈکٹ کے اندر ہوتا ہے, اور آپ کا جو کنڈکٹ ہوتا ہے, جو آپ کا بیہیویئر ہوتا ہے, اس کے اندر بہت میرٹ ڈپینڈ کرتا ہے. اور اگر آپ میرٹ کے اکارڈنگلی کام کر رہے ہیں تو آپ کو کسی بھی گورنمنٹ کے اندر کسی قسم کا ایشو نہیں ہے. نو ڈاؤٹ کہ ہمارے اس پولیٹیکل سسٹم کے اندر, اس گورننس ماڈل کے اندر جو ڈیلیور کرنے والے لوگ ہیں ان کے لیے بڑی مشکلات کھڑی کی جاتی ہیں, کیونکہ پرانے جس صوبے کے اندر یہ کہاوت چل رہی ہو کہ 30 سال سے کہ جی کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے, تو کھاتا والا جو کنسیپٹ ہے جب وہ نہیں ہوتا تو آبویسلی اس میں لوگوں کا موٹیویشن لیول بڑا کم ہو جاتا ہے. لیکن سٹل میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے گورنمنٹ سروس کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں جو بے لوث ہیں, جو اپنے ان چیزوں سے بالا تر ہو کے اس ملک اور اس صوبے کے لیے کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں. اور سی ایم عثمان بزدار صاحب کا میں اس لیے بھی بے حد مشکور ہوں کہ میں ان چند کیبنٹ ممبرز میں سے تھا کہ جن کو انہوں نے پورا سپورٹ کیا, پورا موقع دیا فلرش کرنے کا. اب یہ میں جس طرح آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ساؤتھ پنجاب میں بھی آپ کا بڑا انٹرونشن تھی اس دیکھیں, حوالے سے ڈی جی خان نے بہت زیادہ کام کیا, ملتان نے جس طرح میں نے آپ کو کہا کیونکہ ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز کے اوپر تھا, تو مجھے تو پرائم منسٹر آف پاکستان اور چیف منسٹر پنجاب دونوں نے ہی بڑا سپورٹ کیا, اور یہی وجہ ہے کہ میری جو کامیابی ہے اس کے اندر کافی سارا جو کنٹریبیوشن ہے وہ چیف منسٹر پنجاب کا. اگر اوور آل دیکھا جائے پنجاب کے 36 اضلاع ہیں تو غالباً 8 یا 9 PHAs بنتی ہیں ڈویژن لیول پہ اگر بات کی جائے, تو اوور آل آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس علاقے میں شاید سب سے بہتر رسپانس ملا یا سب سے زیادہ بہتر کام ہوا, اور اسپیشلی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ, کیونکہ آپ نے کہا کہ آپ نے گورنمنٹ کے فنڈز کم استعمال کیے ہیں اور پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے جو ہے وہ زیادہ اس طرح کی چیزوں کو پروموٹ کیا ہے, تو کس ریجن سے یا کس علاقے سے آپ کو زیادہ بہتر رسپانس ملا ہے؟ دیکھیں بنیادی طور پہ تو میرا فوکس تھا پنڈی کے اوپر, کیونکہ میرا زیادہ ٹائم گزرا ہے, میرا اپنا شہر بھی تھا, تو یہاں سے جو بزنس کمیونٹی ہے انہوں نے مجھے
बहुत ज़्यादा मौका भी दिया और उन्होंने मुझे चांस भी दिया कि मैं जो काम मैं करना चाह रहा था उसमें सपोर्ट भी मिली। और तमाम ही चैम्बर ऑफ कॉमर्स जितने हमारे, खसूसन फैसलाबाद और लाहौर की अगर मैं बात ना करूं तो ये भी ज़्यादती है। हाँ, जो छोटे शहर हैं उनके अंदर हमें ये प्रॉब्लम्स रही और यही वजह है कि वहाँ पे हमें डिफरेंट, जैसे डीजी खान है वहाँ पे उतना पोटेंशियल नहीं था, बड़ी कंपनीज नहीं थी, तो वहाँ पे हमें जहाँ जहाँ ज़रूरत महसूस हुई वहाँ पे हमने पब्लिक फंड भी इस्तेमाल किया। इसी तरह अगर बात की जाए पीएचए की जो डिपार्टमेंट वाइज सपोर्ट है, तो वो अगर इसका एक कंपैरिजन किया जाए तो आप क्या समझते हैं कि किस एरिया से या किस ऑफिस से आपको ज़्यादा अच्छा और बेहतर रिस्पॉन्स है? देखिए, मैं डिफरेंट डीजीज के साथ मुझे काम करने का मौका मिला। अगेन मैं ये कहूँगा कि पिंडी जब मैं 2018 में आया तो मैंने स्टार्ट लिया, तो मेरे साथ जो इनिशियली 2-3 डीजीज के साथ मैंने काम किया और उन सभी के साथ काम बड़े अच्छे इन्वायरमेंट के अंदर बड़ा रावलपिंडी अच्छा। आपका फेवरेट है हमेशा से? पिंडी मेरा शहर है इसलिए शायद मेरा फेवरेट है। अदरवाइज जो काम, अगर आप काम का कंपैरिजन करेंगे तो लाहौर और मुल्तान और डीजी खान ने भी बहुत ज़्यादा काम किया। ठीक हो गया जी। आसिफ महमूद सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और इस प्रोग्राम का मकसद बेसिकली ये है कि देखा जाए कि जो प्रोग्रेस है वो क्या रही जो मुख्तलिफ हुकूमती ओहदेदार थे उनकी, ताकि जब अब दोबारा ये अवाम में जा रहे हैं अपने दोबारा इलेक्शन कैंपेन के लिए, तो लोग जान सकें कि मेरे इस नुमाइंदे ने या इनको हमने गवर्नमेंट की तरफ से फलानी पोजीशन मिली थी, पीएचए मिली थी या आरडीए मिली थी या कोई कैबिनेट की कोई पोजीशन मिली थी, तो उस हवाले से क्या परफॉर्म किया और किस तरह जो पब्लिक की तरफ से एक अकाउंटेबिलिटी या वैल्यूएशन है वो की जा सके। इसी तरह के प्रोग्राम्स जो हैं वो हम बाकी जो जिम्मेदारान थे हुकूमत के उनके साथ भी हम करेंगे, ताकि अवाम जान सके कि अवाम ने जब अगली दफ़ा वोट देना है तो वो किस बेसिस पे देना है और परफॉर्मेंस को ट्रैक करते हुए वो अपना फैसला कर सकें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। देखते रहिए इन्फो न्यूज़ नेटवर्क।